बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी सेहत का राज आपकी किसी भी एलोपैथिक दवाई में नहीं है, किसी भी ग़िज़ा में नहीं है। आप अच्छी से अच्छी एलोपैथिक की, महंगी से महंगी तरीन एलोपैथिक की दवाई ले लें, लेकिन आपकी सेहत की ज़ामिन नहीं है। आप कोई अच्छी से अच्छी ग़िज़ा ले लें, वो तब भी गारंटी नहीं देती कि आपकी सेहत ठीक रहेगी। आपकी जो मौजूदा सेहत है और आपकी जो आने वाली फ्यूचर में जितनी ज़िंदगी रह गई है, उसके अंदर आपकी जो सेहत है उसका डिपेंड करता है आपके अंदर जो एक फैक्टर मौजूद है, और वो है लाइफस्टाइल। आपका जो लाइफस्टाइल है वो ये बताता है कि आपकी अभी करंट की लाइफ कैसी है और आपकी आने वाली सेहत कैसी रहेगी। आज की इस वीडियो में लफाजी नहीं है, बल्कि मैं आपको साइंटिफिकली प्रूवन तमाम के तमाम आपको लिंक्स प्रोवाइड करूंगी, स्टडीज़ प्रोवाइड करूंगी, आपको तमाम की तमाम रिसोर्सेज प्रोवाइड करूंगी जहां से मैंने ये तमाम इन्फॉर्मेशन गैदर की है और इकट्ठी करके आपके लिए इस प्लेटफॉर्म के ऊपर लेकर आई हूँ, एक बहुत ही आसान उर्दू ज़बान के अंदर, मादरी ज़बान के अंदर, ताकि आपको बहुत आसानी से समझ आ जाए। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि हार्वर्ड ने कैसे लाइफस्टाइल को सेहत के साथ लिंक किया और किस तरीके से अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन ये कहती है कि आपकी दिल की सेहत का राज क्या है, किस चीज़ में वो पोशीदा है। इसके अलावा मैं आपको ये भी बताऊंगी कि एंग्जाइटी का कॉर्टिसोल से क्या लिंक है, ये प्रूवन स्टडीज़ बताऊंगी। मेयो क्लिनिक के रिसर्चेस के मुताबिक किस तरीके से आपकी जो लाइफस्टाइल है वो आपकी सेहत के ऊपर असरअंदाज होता है। मैं डॉक्टर मरियम माह मुनीर रहमत क्लिनिक विद सिबलिंग के प्लेटफॉर्म से आपके लिए बहुत ही स्पेशल वीडियो लेकर आई हूँ, और आपने ये ज़रूर सुननी है ताकि आपको पता चल सके कि आप अपने लाइफस्टाइल के अंदर कहाँ पे गलतियाँ कर रहे हैं, और साथ में मैं आपको साइंसी तहकीक के ऊपर बेस्ड मशवरे भी दूंगी ताकि आप अपनी लाइफस्टाइल को बेहतर करके अपनी जो एक सेहत है उसको बेहतर कर सकें, ताकि आपकी जितनी भी ज़िंदगी बाकी रह गई है वो बहुत ही सेहत से भरपूर हो। बढ़ते हैं आज की इस वीडियो की जानिब। हार्वर्ड टी.एच. चैन स्कूल ऑफ पब्लिक हेल्थ के मुताबिक अगर आप अपनी लाइफस्टाइल के अंदर 4 चीज़ों को अपना लें तो आपकी सेहत बहुत हद तक बेहतर हो जाती है। और ये 4 चीज़ें हैं, इसके लिए आपको बहुत ज़्यादा एक अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती, सिर्फ छोटी छोटी चीज़ों को आपने चेंज करना है। चलिए देखते हैं कि कौन सी ऐसी 4 चीज़ें हैं। सबसे नंबर 1 के ऊपर आता है कि अमेरिकन हार्ट एसोसिएशन के मुताबिक आपको दिल की सेहत को बेहतर करने के लिए किसी मैराथन की ज़रूरत नहीं है। वर्जिश इम्पॉर्टेंट है, लेकिन उसके लिए आपको किसी स्प्रिंट लगाने की ज़रूरत नहीं है, आपको जॉगिंग करने की ज़रूरत नहीं है, आपको रनिंग करने की ज़रूरत नहीं है। आपको सिंपल आम जो एक आप कदमों से चलते हैं, आपको रेगुलर वॉक करनी है। आपको हफ्ते में सिर्फ 150 मिनट की वॉक करनी है और आपके दिल की बीमारियों में तकरीबन 90% तक कमी वाक़या हो जाएगी, और आपके टाइप 2 डायबिटीज़ में तकरीबन 50% तक कमी वाक़या होगी। ये प्रूवन रिज़ल्ट्स हैं और जो आप जाके इंटरनेट के ऊपर देख भी सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको प्रोवाइड कर रही हूँ क्योंकि मुझे लगा था कि आपके लिए ये बहुत इम्पॉर्टेंट है, ये वीडियो, ये रिसर्च बहुत इम्पॉर्टेंट है, इसलिए मैं ये तमाम की तमाम जितनी रिसर्चेस थी ये मैं इकट्ठी करके लेकर आई हूँ। साथ में डाटा भी सारे इनके मैं आपको दे रही हूँ, आपको स्क्रीन के ऊपर नज़र भी आ रहे होंगे। नेक्स्ट मैं आपके अगर ज़िक्र करूँ तो आपकी एंग्जाइटी आपके कॉर्टिसोल के साथ किस तरीके से लिंक करती है। ये एक स्टडी ने प्रूव किया है कि किस तरीके से जो आपका कॉर्टिसोल है वो आपके डिफरेंट सिस्टम्स के ऊपर इफ़ेक्ट करता है। आपके इम्यून सिस्टम को ये लो कर देता है, ना सिर्फ इम्यून सिस्टम को ये लो करता है बल्कि ब्लड प्रेशर है उसको बढ़ाता है, और आपके जो इम्यून सिस्टम है उसको तो सप्रेस करेगा, आपकी जो बोन की हेल्थ है उसको भी ये ख़राब करेगा क्योंकि बोन फॉर्मेशन को ये कम कर देता है, और साथ में ये अमाइनो एसिड जो अपटेक है उसको भी कम करता है। आपकी जो सोडियम और वाटर रिटेंशन को ये बढ़ा देता है। आपकी फर्टिलिटी के ऊपर ये बहुत ही नेगेटिव वे में असरअंदाज होता है। जो डायबिटीज़ है ये उसको बढ़ाने में इंसुलिन को रेजिस्टेंस देता है, आपके सर्काडियन रिदम के ऊपर इफ़ेक्ट करता है। ये तमाम ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपकी सेहत के लिए
مضر ہیں۔ اگر آپ کے کورٹیسول باڈی میں ایک لمٹ سے زیادہ بڑھ جائے گا تو تب یہ تمام کے تمام سائیڈ ایفیکٹس ہو سکتے ہیں۔ اس لیے اپنی صحت کو آپ نے خود اپنے ہاتھوں خراب نہیں کرنا۔ یہ جتنی بھی کورٹیسول کے اوپر اسٹڈی آئی ہے، یہ میو کلینک نے پروو کیا ہے کہ جتنے بھی سسٹمز ہوتے ہیں یہ ان کے اوپر افیکٹ کرتی ہے، اور آپ کی جو انگزائٹی ہے یہ اس کے ساتھ لنک کر کے آپ کی جو پیٹ کی چربی ہے یہ اس کو بڑھا دیتی ہے، اور جب پیٹ کی چربی زیادہ ہوگی تو آپ کی اوبیسٹی زیادہ ہوگی، اور جب اوبیسٹی زیادہ ہوگی اور آپ کی پیٹ کی جب چربی کے ساتھ آپ کا ڈائریکٹ لنک کرتا ہے ڈائبٹیز میلائٹس۔ سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی صحت صحیح رہے، آپ کو ٹائپ 2 ڈائبٹیز سے آپ کو ٹینشن نہ ہو، آپ کو ٹائپ 2 ڈائبٹیز نہ ہو، تو اس کی بہتری کے لیے آپ کو چاہیے کہ آپ اپنے کورٹیسول لیول کو کم رکھیں گے۔ تیسرے نمبر پہ آتا ہے نیشنل سلیپ فاؤنڈیشن کے مطابق آپ کو 7 سے 9 گھنٹے کی روزانہ ایک فل فلیج آپ کو خوبصورت ایک پرسکون نیند کی ضرورت ہے۔ اگر تو آپ کی نیند صحیح ہوگی تو آپ کو انگزائٹی نہیں ہوگی، آپ کے جتنے بھی سسٹم ہے باڈی کے وہ صحیح سے کام کریں گے، اور یہ پروون ہے اسٹڈی، یہ ایسے ہی نہیں ہے۔ انہوں نے اسٹڈی کو پروو کیا تھا کہ یہ امیون سسٹم کے اوپر کس طریقے سے اثر انداز ہوتی ہے۔ سو نیشنل سلیپ فاؤنڈیشن کی یہ رپورٹ آپ نیٹ کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ میں نے آپ کو اس کے جو ریزلٹس تھے وہ آپ کو یہاں پہ بتا دیے ہیں۔ اب یہاں پہ بات آئے گی ایلوپیتھک کی دوائیوں کے حوالے سے۔ جیسے کہ ہم نے شروع میں کہا تھا کہ آپ اچھی سے اچھی، مہنگی سے مہنگی آپ ایلوپیتھک کی دوائی لے لیں، آپ اچھی سے اچھی غذا لے لیں، لیکن جب تک آپ کی لائف سٹائل بہتر نہیں ہوگا تب تک نہ ایلوپیتھک کی دوائی کوئی اثر کر سکے گی، نہ اچھی غذا اثر کر سکے گی۔ اس کے لیے میں نے آپ کو کہا ہے کہ آپ نے اپنی ریگولر روٹین کے اندر آپ نے واک رکھنی ہے، ایکسرسائز رکھنی ہے، اپنے آپ کو ایکٹیو رکھنا ہے۔ اپنی غذا کے اندر آپ نے جتنی بھی یہ جو پروسیس فوڈز ہوتے ہیں ان کو آپ نے کم سے کم استعمال کرنا ہے۔ آپ نے سبزیوں کا زیادہ سے زیادہ، پھلوں کا زیادہ سے زیادہ استعمال کرنا ہے، جس سے آپ کی صحت بہتر رہے گی، آپ کی جو بلڈ ویسلز ہیں اس کے اندر لچک آئے گی، آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول رہے گا۔ یہ تمام جو چیزیں ہوتی ہیں نا یہ ایک دوسرے کے ساتھ لنک کرتی ہیں۔ کے مطابق یہ چیز سامنے آئی تھی کہ آپ ڈائبٹیز کو کنٹرول کرنے کے لیے جب آپ میٹفارمن لیتے ہیں جو کہ ایک ایلوپیتھک کی دوائی ہے، یا آپ اپنے لائف سٹائل کو ہیلدی رکھتے ہیں، تو تب کیا کیا اثر انداز ہوتے ہیں۔ تو تب انہوں نے یہ دیکھا کہ جو میٹفارمن تھی انہیلدی لائف سٹائل کے ساتھ اس کا اثر بہت کم تھا، لیکن جہاں پہ جو لوگ اچھے لائف سٹائل کو اپنائے ہوئے تھے، جو کہ بہت کم پروسیسڈ فوڈز لے رہے تھے، اپنے خوراک کے اندر پھلوں اور سبزیوں کا ہیلدی فوڈ کا استعمال کر رہے تھے، اور ساتھ میں وہ اپنی سلیپ کو صحیح رکھ رہے تھے، اس کے علاوہ اسموکنگ کو اوائڈ کر رہے تھے، الکوہل کو اوائڈ کر رہے تھے، سو یہ جتنی نیگیٹو چیزیں تھیں ان سے یہ بچے رہے، تو ان کے سمپلی ایک لائف سٹائل کو صحیح کرنے سے ہی ان کی جو ٹائپ 2 ڈائبٹیز تھی وہ ان کی مینج ہو گئی تھی۔ سو یہ بہت امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہیں، ایک ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں جن کو ہم اپنی ایوری ڈے لائف کے اندر اگنور کر دیتے ہیں۔ تبھی میں نے آپ کو ویڈیو کے شروع میں کہا تھا کہ آپ کے اندر ہی وہ فیکٹر موجود ہے جو آپ کی صحت کا ضامن ہے، آپ کا اپنا لائف سٹائل۔ امید کرتی ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی، سو اپنے فیملی، فرینڈز اور ریلیٹیوز میں یہ ویڈیو ضرور شیئر کیجیے گا، اور آپ مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے گا کہ آپ نے اپنی لائف سٹائل کو کس طریقے سے چینج کیا ہے، اور کون سی آپ نے آج کی ویڈیو سن کے کس عادت کو اپنایا ہے۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ نے کے بعد